अस्सलाम वालेकुम जी, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी इमरान खान और बुशरा बीबी का जो इद्दत वाला केस है, उसमें 7-7 साल की सज़ाएँ और 5-5 लाख रुपए का जुर्माना हो गया है। इस पे गुफ्तगू करते हैं। दूसरा मौजू है जी शेख रशीद की जो वायरल हुई हुई वीडियो है, जिसमें वो दुनिया भर की यतीमी और मस्कीनी अपने चेहरे पर लेकर इंतहाई खौफज़दा चेहरे के साथ अ, भीख मांग रहा है। लिटरली भीख मांग रहा है। खुदा के वास्ते दे देकर भीख मांग रहा है कि उसको वोट दिया जाए, वरना वो कहता है वो मर जाएगा। वो कहता है मैं मर जाऊंगा, आप वोट दें, और खुद मैं मौत की चक्की में रखा हुआ है मुझे। तो उसका हशर नशर हुआ हुआ है इस वक्त कि वो बेसिकली भीख मांग रहा है, फरियाद कर रहा है कि अगर वो ना जीता, एमएनए ना बना, यानी उसका ये है ना कि अगर तो एमएनए बन गया तो शायद थोड़ा उसका लिहाज हो जाएगा, लेकिन अगर ये एमएनए भी ना बना तो उसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। एमएनए से बनना कोई नहीं है। ये वही आदमी है जो हनीफ अब्बासी की, उसको जो नाजायज़ उसको फेंका गया जेल में, ये उस पर जश्न मनाता था। टॉक शोज़ में जाके हंस हंस के, मुस्कुरा मुस्कुरा के, सिगार मुंह में लेके ये नवाज शरीफ का भी मजाक उड़ाता था, मरीम नवाज का भी मजाक उड़ाता था, जेलों में जाते हुए कैदियों का मजाक उड़ाता था। गुंडा बनता था कि मैं गुंडा हूँ। गुंडों की पूरी जो आप कहिए, वो जो गुंडों की रेपुटेशन के ऊपर भी लानत ही आई आदमी को। भी गुंडा इस तरह से भीख मांगते हैं, जो सही डॉन होते हैं उनको भी जलील किया। अच्छा खैर, और तीसरी बात अगर मौका मिले तो प्रोपेगेंडा जो कि जारी है, और वो अब एक तो फसाद की शक्ल में है कि शहबाज शरीफ को दाना फेंक रहे हैं कि जी आप वज़ीर आज़म से तारे आपके चमक रहे हैं, और दूसरा ये है जो फसाद का कि अच्छा ठीक है जी, मरीम नवाज तो वज़ीर आला पंजाब हो जाएंगी, ये तो तय हो गया, लेकिन नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने ना बने भी कुछ कह नहीं सकते। ये वही फसादी, वो खैर करते हैं बात इस पर। पहली बात तो जो इमरान खान और बुशरा बीबी को इद्दत केस में 7-7 साल ये जो कैद की सज़ा है, अब इसका एक है आइनी पहलू, कानूनी पहलू, अखलाकी पहलू। इस पर आइन के और कानून के तालिब इल्म बहस करते रहेंगे, उनकी दिलचस्पी है। अखलाकी पहलू पर भी जो अगर आप इस पर बहस करना चाहें, मिसाल के तौर पे ये कि अच्छा इस तरह के मुकदमे में और किसको सज़ा हुई है, ये तो सियासी इंतकाम ज़ाहिर हो रहा है। या ये कहिए कि अच्छा जी ये मैक्सिमम सज़ाएँ क्यों दी गई हैं, देखिए सियासी इंतकाम ज़ाहिर हो रहा है। यही आपने साबित, जो लोग ये कर रहे हैं, काम में लगे हुए हैं, वो इस काम में लगे रहे हैं। मुझे इसमें दिलचस्पी इसलिए नहीं है कि मैं तो एक बार बार दोहराने का फ़ायदा कोई नहीं है। नाकाम बगावत का मुजरिम जो होगा, ये तो हुई कुछ नहीं रही जो उनके साथ हो रही है। ताकत का खेल बेरहम होता है। तो ये किसी के लिए कोई राज है कि ये जो हो रही है ये क्यों हो रही है इनके साथ? ज़ाहिर है यही होगी, यानी कोई ना कोई बहाना तो यही केसेस होंगे ना। फसाद, रियासत ने जब फंसाना है तो फिर इस तरह नहीं फंसाना ना भाई, आप निकल के दिखा दें। तो ये अखलाकी, वो मैं उस बहस में नहीं जा रहा ना, आइनी कानूनी, ये तालिब यानी जो आइन और कानून के तालिब इल्म है, या जो इस तरह के अखलाकी बुनियादों पर रखने की इस वक्त कोशिश कर रहे हैं अपने तज्जियों में, ये काम उनका है, वो करते रहे। मैं तारीख का और सियासत का एक अदना तालिब इल्म हूँ, और गुजारिश ये है कि जब आप ये पंगे लेंगे जो इन्होंने लिए, और जिस तरह से इन्होंने पलट के मारा है अपने बनाने वालों को, तो फिर यही सलूक होता है। हमारे मुल्क की तारीख में कोई नई बात नहीं है, ये कोई नई बात नहीं है। अगर कोई नई बात ये है तो सिर्फ इतनी है कि इनके साथ आज भी बहुत लाड प्यार से काम इनके साथ लिया जा रहा है। आप देखिए तो सही, बनी गाला में रिहाइश की ऑफर हो गई है बुशरा बीबी को। ये एक अलग बात है कि ये एक और बड़ा कारी वार है इन दोनों के रिलेशनशिप पर। मुश्किल है कि बुशरा इमरान खान के साथ ज़्यादा असर है। अच्छा खैर, एनीवे, मेरी दिलचस्पी का मौजू और है जो मैं आपके सामने गुजारिश करना चाहता हूँ। एक तरफ ये तीन अब किरदार अपने सामने रखिए। इमरान खान हाथ में तस्बीह पकड़ के रास्ते मदीना और ये सब दीन फरोशी, बुशरा बीबी यानी वो दीन फरोशी की एक बिल्कुल एक्सट्रीम, हाथ में तस्बीह, हिजाब और रूहानियत के आला मकाम पर फायज होने की शोहरत, और जिसको वो बड़ा पसंद करती थी कि जी ये तो बड़ी अल्लाह वाली हैं जी, क्या बात है इनकी। ये मौलाना तारिक जमील जिनका गवाह था, मौलाना तारिक जमील ने गवाही दी है ना कौम के सामने इमरान खान और बुशरा बीबी के हक में, कि इनसे ज़्यादा तो नेक लोग उसने देखे ही नहीं है। तो ये दीन फरोश इमरान खान, दीन फरोश बुशरा बीबी, और इनका वो ख्वाजा का गवाह डड्डू, इनका जो है गवाह दीन फरोश मौलाना मुल्ला तारिक जमील, तीनों झूठे। अच्छा, अब इमरान खान और बुशरा बीबी दीन फरोश, इन्होंने कहा, इन खबर जब छपी कि 1 जनवरी 2018 को निकाह हुआ है, खबर छापी उमर चीमा ने, उमर चीमा ने खबर छापी ना कि 1 जनवरी 2018 को निकाह हुआ है। तो ये इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों ने तरदीद की। पीटीआई की पूरी टीम उमर चीमा के पीछे लगा दी, ट्रोलिंग उसकी कर करके, गालियां दे दे के, दूसरे निकाल के गालियां, मतलब उसको ट्रोलिंग करके दुश्मन तराजी इंतहा कर दी उसकी। उमर चीमा ने कभी हाथ में तस्बीह पकड़ के वीलॉग नहीं किया। उमर चीमा ने कभी वो जैसे आप कहते हैं हुलिया को खास बना के लोगों के अखलाक के ऊपर तकरीर नहीं फरमाई कि भाई हाय आई बड़ी फैलती जा रही, ब्ला ब्ला।
عمر چیمہ نے کبھی بھی اپنے دینی معاملات کو عوامی دلچسپی کا موضوع نہیں بنایا، دین فروشی نہیں کی. ٹھیک ہو گیا. اب یہ تین کردار، عمران خان ہاتھ میں تصویر ریاست مدینہ، بشرا بی بی یعنی دینی ہونے کی دعوے دار اور تصوف کی اعلیٰ مقامات پر فائز ہونے کی شہرت، تیسری طرف وہ عمر چیمہ جو دین فروش نہیں ہے، جس نے کبھی اپنے دینی معاملات کو عوامی دلچسپی کا، جیسے میں نے گزارش کی، موضوع نہیں. سچا کون نکلا تینوں میں؟ اب بشرا بی بی نے لکھ کے دے دیا نا 1 جنوری 2018 کو نکاح ہوا تھا. تو سچا کون نکلا؟ وہ عمر چیمہ جو دین فروش نہیں ہے. جھوٹے کون نکلے؟ دونوں میاں بیوی، دونوں کے دونوں دین فروش ہے. اور ان دونوں دین فروشوں کا گواہ کون ہے؟ ڈڈو ملا طارق جمیل. یہ ہوتے ہیں بھیانک کردار جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو بیچتے ہیں، سیاست میں بیچتے ہیں، تجارت میں بھی بیچتے ہیں. یعنی اور جو اللہ پہ جو ایمان رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، جو دین فروش نہیں ہوتے، وہ عمر چیمہ جیسے لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے بتائے دین کے مطابق سچی گواہی دیتے ہیں، سچی خبر دیتے ہیں اور سیدھے راستے پر چلتے ہیں. ان کو جب گالیاں پڑتی ہیں پی ٹی آئی والوں سے، ٹرولنگ ان کی ہوتی ہے، تو انہیں فرق نہیں پڑتا، وہ اپنی جگہ پہ کھڑے رہتے ہیں اور کبھی لوگوں کو سامنے دین فروشی نہیں کرتے. وہ اللہ کا اور بندے کا معاملہ ہے، ظاہر ہے وہ اس کے اندر رہتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں دین بیچنے والے، یعنی وہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ باندھے اور اس کا نام بیچے، دین فروشی کرے، یہ دنیا کی بدترین مخلوق ہوتی ہے. اب یہ اس کی مثال میں نے آپ کے سامنے، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، پہچاننا چاہیں تو آپ کی مرضی، نہ پہچاننا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے. اب بات کرتے ہیں شیخ رشید کی. شیخ رشید کی وہ ویڈیو وائرل آپ نے اگر دیکھی ہے تو مطلب آپ کے علم میں ہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں، کہ کس درد مندی سے، کس خوف زدہ چہرے کے ساتھ وہ اپیلیں کر رہا ہے کہ اس کو ووٹ ڈالا جائے ورنہ وہ مارا جائے گا. یہ ہوتے ہیں خالی ڈھول. یہ حقیقت آپ کے سامنے آ جانی چاہیے. اب بھی اگر نہیں آئی تو میں پھر، یہ وہ آدمی ہے شیخ رشید جس کو نہ ویسے پی ٹی آئی میں کو پسند کرتا ہے، نہ ہی یہ جہاں سے آیا ہے نون لیگ وہاں پہ کو پسند کرتا ہے، اور جن کی یہ جوتے پالش کرنے کا ہمیشہ سے فخر سے بیان کرتا تھا، وہاں سے بھی ٹھوٹے پڑ گئے ہیں. تو نتیجہ اندر سے یہ نکلا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اب آگے چلتے ہیں. میں آپ کو ایک گزارش ضرور کرتا چلوں کہ یہ جب ہم اس ساری بحث میں اور یہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، میں آپ کو میں توجہ صرف آپ کی دلا رہا ہوں. دنیا میں جو ٹریڈ ہوتی ہے، یعنی کسی بھی جو یہ ٹریڈ، پوری بین الاقوامی ٹریڈ چل رہی ہے نا، اس ٹریڈ میں مور دین 80% جو ہے وہ سمندروں سے ہوئی ہوئی ٹریڈ، جو تجارت ہوتی ہے کنٹینرز میں، شپس میں، یعنی جو مرچنٹ نیوی جس کو کہتے ہیں، وہ بیسیکلی پوری دنیا میں 80% سے زیادہ ٹریڈ جو ہے وہ اس سے ہوتی ہے. گلوبل شپنگ ایک آرگنائزیشن ہے، میں اس کو کہیں پڑھ رہا تھا کہ جو دنیا کی ٹاپ پرفارمنگ کنٹینر پورٹس ہیں نا، یعنی جو تجارت، کسی بھی ملک کی جو اکنامک ہیلتھ ہے وہ وہاں کے ایئرپورٹ سے نہیں دیکھی جاتی. کہ ایئرپورٹ تو بڑی چھوٹی سی چیز ہے نا، لوگ آ رہے ہیں، انسان جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، تھوڑا سا سامان ہے جو ٹریڈ ہوتا ہے، باقی تو سارا مین تو سی پورٹس ہوتی ہیں. تو کسی بھی ملک کی جو گلوبل ٹریڈ کی ہیلتھ کیا ہے، آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ اس ملک میں جو کنٹینر پورٹس ہیں یہ کتنی افیکٹو ہیں، ٹاپ پرفارمنگ ہیں، کتنا والیوم یہ ہینڈل کرنے کی کیپیسٹی کس کے پاس کتنی ہے. تو ایک میں ان کی ٹاپ رینکنگ پڑھ رہا تھا، جو دنیا کی ٹاپ پرفارمنگ 50 کنٹینر پورٹس ہیں، ان میں نمبر 1 شنگھائی ہے، چائنا. نمبر 2 سنگاپور ہے. نمبر 3 پہ پھر چین کا شہر ہے. نمبر 4 پہ پھر چین کا شہر ہے. نمبر 5 پہ پھر چین کا شہر ہے. 6 نمبر پہ ساؤتھ کوریا ہے. 7ویں نمبر پہ پھر چین کا ایک شہر ہے. 8ویں نمبر پہ پھر چین کا ایک شہر ہے. 9ویں نمبر پہ پھر ایک چین کا شہر ہے. 10ویں نمبر پہ کہیں جا کے نیدرلینڈ ہے. اور 11ویں نمبر پہ دبئی ہے. یہ جو ٹاپ پرفارمنگ پورٹس ہیں دنیا کی، ان میں جو ٹاپ 10 ہیں ان میں 7 صرف چین کے مختلف شہروں کے پاس ہیں، انکلوڈنگ دا ٹاپ، یعنی نمبر 1 شنگھائی. اور 11ویں نمبر پہ کہیں جا کے دبئی آتی ہے. اور 10ویں نمبر پہ وہ ہالینڈ ہے، جو کبھی، یعنی جس شپنگ انڈسٹری جہاں سے شروعات ہوئی تھی، جہاں سے کبھی پیٹر دی گریٹ سیکھ کر گیا تھا وہ زار. اینی وے، وہ انڈیا سے تو چلو دشمنی ہے جی، کچھ نہیں ہم سیکھ سکے. چین تو دوست ہے نا. یہ گوادر اب کب سے سن رہے ہیں آپ؟ ایک پوری نسل جوان ہو گئی، گوادر پورٹ بن رہا ہے، گوادر پورٹ بن رہا ہے. وہی چینی جو اپنے ملک میں ٹاپ 10 پورٹس میں سے 7 پوزیشنز لے کے بیٹھے ہیں، گوادر میں آ کے کیا ہو جاتا ہے ان کو؟ کیا پرابلم ہے؟ چین سے ہم کیوں نہیں فائدہ اٹھا سکتے؟ سی پیک، نواز شریف پہلے بھارت سے اس نے اوپننگ کی کوشش کی، کارگل ہو گیا. 2013 میں آ کے سی پیک وہاں پہ کوشش کی، 2017 ہو گیا. چین بیچ میں کہاں سے کہاں چلا گیا.
اور ہماری بحثیں کیا ہیں جو میں ابھی، تو ہمیں اس طرح کے منصوبوں کی انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے، بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں، ٹریڈ شروع ہو، ہم کہیں کھڑے تو ہوں۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے تمام ہمسایوں دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے بھی لوگ میں ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔